په لمینه مرته کالم کوو که نه ما به کسان ویول په لمین راځي که نه د جنازې له بس به هېڅ دغه چې په خلا شو ما په لمینه ګوره زما کورهیان مړ شول زموږ کور چاله جوړو یاره زموږ کور دنیا کور یار ټول ملګري دا پوسټ ولګوئ او شیر یې کوئ او دا کوم چې دا تنظیمونه والا دي که نه او د خپل تنظیمونه د ریحانجوي په نوم مخکې کوي که نه مهرباني وکړئ د چیرمن صاحب کور نه دی پکار صحیح ده زما دا وایس ټولو خلکو ته ولېږئ کومو تنظیمونو والا پوسټونه کړي دي چې د چیرمن صاحب دپاره چانده وکړي د ریحان صاحب دپاره او په چانده وله کور جوړ کړو نو مهرباني وکړئ د خپل کور نه ځان ته سنبال کړئ د چیرمن صاحب ښه کور هم شته الحمدلله او د چیرمن صاحب خاندان هم شته دی او د چیرمن صاحب چې کوم السلام علیکم शहीद रेहान ज़ेब खान रोर मुबारक ज़ेब वॉइस मैसेज। रेहान ज़ेब एक खुददार नौजवान था। इसने आज तक अपनी माली हालात का किसी से जिक्र तक नहीं किया था और न ही अपनी माली हालात को अपने लिए रुकावट बनने दिया। शहादत के बाद इनकी प्राइवेसी और इज़्ज़त नफ्स का भरपूर ख्याल रखा जाए। रेहान ज़ेब खान हम आपको कैसी बोली गई, एक बार तो उठ कर देख ए मेरे मोहसिन, तेरी मौत को सारा शहर कैसी रो रही है। ज़िंदगी में पहली बार किसी ऐसी शख्स पर रोया हो जिससे न मैं कभी मिला न सामने से देखा। रेहान ज़ेब खान। अफसोस की बात ये भी है कि बाद सियासी अखशास, सियासी लीडर्स और मजहबी जुमात बाजवड़ के हालात पर खामोश है, तो फिर किस मना से ये बाजवड़ के अवाम से वोट मांगी गई। बाजवड़ में हम सब लोगों को बुनियादी मसला बदअमनी है। अगर इस पर कोई आवाज़ नहीं उठाता तो वो हम में से नहीं। अल्लाह ताला रेहान ज़ेब खान को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।